बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कॉलम जावेद चौधरी 0 पॉइंट कंजूस फरिश्ता, इतवार 20 जनवरी 2019। चकवेनी 1931 में न्यू जर्सी के शहर एलिज़ाबेथ में पैदा हुआ। ग्रेजुएशन की और एयर फोर्स में भर्ती हो गया। वो पहले शुमाली कोरिया भिजवाया गया और फिर जनूबी कोरिया में पोस्टिंग हो गई। वो जंगों का ज़माना था, वो लड़ता रहा। लड़ते लड़ते वो एयर फोर्स में रेडियो ऑपरेटर बन गया। वो 1950 का सन था। चकवेनी ने ड्यूटी फ्री शराब ली और वो ये शराब लेकर ऑफिसर मेस में आ गया। मेस में इस दिन शराब कम पड़ गई। साथियों को जश्न के लिए शराब चाहिए थी। चकवेनी के पास फालतू थी, चुनाचे इसने इजाफी बोतलें साथियों को फरोख्त कर दी। ये एक सौदा इसे मुलाजमत से कारोबार में ले आया। इसने ड्यूटी फ्री शराब सप्लाई करना शुरू कर दी। कारोबार चल निकला और वो दिनों में अमीर हो गया। वो कोरिया से वापस आया, एयरफोर्स तर्क की और कॉर्नेल यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ होटल एडमिनिस्ट्रेशन में दाखिला ले लिया। होटल मैनेजमेंट में डिग्री ली और कारोबार शुरू कर दिया। इसने 2 साथियों के साथ मिलकर ड्यूटी फ्री शॉपर्स ग्रुप DFS बनाया। ये ग्रुप अमेरिका के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पर ड्यूटी फ्री तंबाकू, शराब और गाड़ियां सप्लाई करता था। ये कारोबार चल निकला और चकवेनी की अमेरिका के ज़्यादातर एयरपोर्ट्स पर इजारादारी कायम हो गई। ये इसके बाद यूरोप और मशरकी बैत गया और वहाँ भी छा गया। वक्त गुजरने के साथ साथ DFS दुनिया भर के मुसाफिरों का पसंदीदा रिटेलर ब्रांड बन गया। 1990 आया तो 3 पार्टनर्स को $300 मिलियन मुनाफा हो गया। ये 1990 की दहाई में एक बड़ी रकम थी। चकवेनी और इसकी कंपनी आने वाले दिनों में दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करती रही। हम यहाँ ये कहानी रोकते हैं और चकवेनी की एक दिलचस्प आदत बल्कि फितरत का जिक्र करते हैं। चकवेनी अमेरिका के इंतहाई कंजूस लोगों में शुमार होता है। ये बचपन से कंजूस था। ये जवानी तक रात का बचा हुआ बर्गर सुबह खाता था। ये कोक की बोतल भी 2-2 दिन तक पीता रहता था। इसने 2 शादियां की। पहली बीवी डैनियल फ्रेंच थी। इससे 4 बेटियां और 1 बेटा पैदा हुआ, लेकिन इसने कंजूसी की वजह से इससे तलाक ले ली। इसने दूसरी शादी अपनी साबिक सेक्रेटरी से की। ये भी पूरी जिंदगी इसकी फितरत की वजह से परेशान रही। आप इसकी कंजूसी मुलाहिजा कीजिए। ये अमेरिका के अरब पतियों में शुमार होता है। इसने 2016 में $2 बिलियन मुनाफा कमाया था। ये इस वक्त भी अरबों डॉलर्स के शेयर्स का मालिक है, लेकिन ये आज सैन फ्रांसिस्को में किराए के फ्लैट में रहता है। ये 75 साल से पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल कर रहा है। जाती गाड़ी मौजूद है, लेकिन ये पेट्रोल की वजह से गाड़ी किराए से नहीं निकालता। किताबें, मैगजीन और अखबारात प्लास्टिक के शॉपिंग बैग्स में रखता है। इसने पूरी जिंदगी बड़े रेस्टोरेंट में खाना नहीं खाया। ये 5 स्टार होटल में मुकीम हो तो ये खाने के वक्त होटल से निकलकर छोटे हट्स रेस्टोरेंटों में जाता है और $2-2.5 का बर्गर लेकर खा लेता है। ये मिनरल वाटर नहीं पीता, टूटी का पानी पी लेता है। ये इन 1% अमरीकियों में भी शामिल है जो तलवे घिस जाने के बाद जूतों के सोल तब्दील कराते हैं। चकवेनी के पास सिर्फ 3 सूट हैं। ये शर्ट्स, पतलून और जराबें भी 2-2 साल चलाता है। ये शराब खानों, महंगी कॉफी शॉप्स और ब्रांडेड शॉपिंग सेंटर्स में भी नहीं जाता। ये हवाई सफर के दौरान हमेशा इकोनॉमी क्लास में सफर करता है। इसने पूरी जिंदगी किसी भिखारी को भीख नहीं दी। ये किसी को खाने की दावत नहीं देता। इससे मिलने वालों को अपनी कॉफी, अपना पानी और अपना बर्गर खुद खरीदना पड़ता है और ये ग्रोसरी खरीदने के लिए भी हमेशा सेल का इंतजार करता है। ये $1 बचाने के लिए 3-3 किलोमीटर पैदल सफर भी करेगा। चुनाचे ये हर तरफ से अमेरिका का कंजूस तरीन अरबपति है। ये एक अजियतनाक शख्स है, लेकिन ये इस अजियतनाक कंजूसी के बावजूद बिल गेट्स और वॉरेन बफेट जैसे लोगों का हीरो कहलाता है। ये लोग हमेशा उठकर इसका इस्तकबाल करते हैं और अपनी हर तकरीर में इसका हवाला देते हैं और लोगों से कहते हैं, काश
آپ اور ہم چک فینی کا مقابلہ کر سکتے۔ یہ لوگ چک فینی کو اپنا ہیرو کیوں سمجھتے ہیں؟ یہ ایک اور دلچسپ داستان ہے، اور اس دلچسپ داستان کا آغاز 1996 میں ہوا۔ 1996 میں فرانس کے ایک گروپ نے چک فینی کی کمپنی کے شیئرز خرید لیے۔ شیئرز کا سودا ہو گیا تو پتہ چلا چک فینی نے اپنے 37.75% شیئرز خیرات کر دیے ہیں۔ یہ رقم اس وقت $2.25 ارب بنتی تھی، اور یہ اس وقت امریکہ کی سب سے بڑی خیرات تھی۔ کمپنی نے جب تحقیق کی تو معلوم ہوا چک فینی کا بزنس جب ترقی کرنے لگا تھا تو اس نے 1982 میں اٹلانٹک فلینتھراپیز کے نام سے ایک خیراتی ادارہ بنایا اور نہایت خاموشی سے اپنی کمپنی کے 38.25% شیئرز اس ادارے کو دے دیے۔ چک فینی کی اس خدمت کی 1996 تک کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی۔ یہ راز مزید راز ہی رہ سکتا تھا اگر فرینچ کمپنی DFS کے شیئرز نہ خریدتی۔ دنیا کو اس ڈیل کے دوران پتہ چلا وہ جس شخص کو امریکہ کا کنجوس ترین شخص سمجھتی ہے وہ دنیا کا سخی ترین شخص ہے۔ اس نے اپنی دولت دکھی اور بے بس انسانیت کے لیے وقف کر رکھی ہے۔ چک فینی اب تک کارنیل یونیورسٹی کو $1 بلین کا عطیہ دے چکا ہے۔ اس نے نیو یارک میں کارنیل یونیورسٹی کا سٹی ٹیک کیمپس بھی بنوایا۔ اس پر اس کے $350 ملین خرچ ہوئے۔ اس کے والدین آئرلینڈ سے نقل مکانی کر کے امریکہ آئے تھے۔ اس نے آئرلینڈ میں تعلیم کے فروغ کے لیے $1 بلین کا عطیہ دیا، اور وہ ویتنام کی جنگ میں بھی شریک ہوا تھا۔ اس نے ویتنام کو صحت کے شعبے میں $8 بلین امداد دی۔ بل گیٹس اور وارن بفیٹ نے 2010 میں دی گیونگ پلیج کی تحریک شروع کی۔ یہ لوگ اس تحریک کے ذریعے دنیا کے امیر ترین لوگوں، صنعت کاروں، تاجروں، سرمایہ کاروں اور ارب پتی شہزادوں سے وعدہ لیتے ہیں یہ دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے اپنی دولت کا بڑا حصہ انسانی فلاح کے لیے وقف کر دیں گے۔ یہ تحریک بل گیٹس اور وارن بفیٹ نے شروع کی۔ بل گیٹس اپنی دولت کا 95% جبکہ وارن بفیٹ اپنی دولت کا 99% غریبوں کے لیے وقف کر چکے ہیں، اور یہ دونوں اس کے بعد ارب پتیوں کے پیچھے لگ گئے۔ یہ اب تک 22 ملکوں کے 187 ارب پتیوں سے دستخط اور وعدے لے چکے ہیں۔ یہ لوگ اپنی کمائی کا نصف سے زائد حصہ فلاح انسانی کے لیے وقف کر جائیں گے۔ چک فینی بھی 2011 میں دی گیونگ پلیج کا حصہ بن گیا، اور یہ اپنی دولت کا خطیر حصہ وقف کر چکا ہے۔ وارن بفیٹ اسے اپنا اور بل گیٹس کا ہیرو قرار دے چکا ہے۔ اس کا کہنا ہے ہم سب لوگ بتا کر اللہ کے نام پر خیرات کرتے ہیں، لیکن چک فینی نے اپنا سب کچھ انسانیت کے لیے وقف کر دیا اور کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی۔ یہ ہم سے بہت آگے، بہت بہتر ہے۔ چک فینی کا خود کہنا ہے، میں نے زندگی میں بے شمار خیالات، بے شمار آئیڈیاز تبدیل کیے، لیکن میرا ایک آئیڈیا مستقل تھا اور مستقل رہے گا، اور وہ آئیڈیا اپنی دولت کو دوسرے لوگوں کی فلاح کے لیے خرچ کرنا ہے۔ اس کا کہنا ہے وہ لوگ بد نصیب ہوتے ہیں جو یہ سمجھنے سے قاصر ہوتے ہیں ان کی دولت کسی شخص کا دکھ، کسی کا درد بھی کم کر سکتی ہے۔ اس کا کہنا ہے لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں تمہاری نظر میں خوشی کیا ہے، تو میں ان کو جواب دیتا ہوں میں اگر کوئی کام کر رہا ہوں اور میرے اس کام سے دوسرے لوگوں کی مدد ہو رہی ہے، ان کی زندگی تبدیل ہو رہی ہے، تو میں خود کو خوش اور خوش نصیب سمجھنے لگتا ہوں۔ لیکن اگر میرے کام سے لوگوں کو کچھ حاصل نہیں ہو رہا، ان کی لائف میں کسی چیز کا اضافہ نہیں ہو رہا، تو پھر میں اداس ہو جاتا ہوں۔ چنانچہ لوگ میری خوشی ہیں۔ اور اس کا کہنا ہے دنیا کا ہر شخص اپنے اور اپنے خاندان کے لیے دولت کماتا ہے، لیکن آپ اگر دوسروں کے لیے کما رہے ہیں، آپ اگر دوسروں کی مدد کر رہے ہیں تو یہ کمال ہوگا، آپ کو پھر اشرف المخلوقات کہلانے کا مزہ آئے گا۔ آپ دیکھیے دنیا میں ایک ایسا ارب پتی بھی موجود ہے جو دوسروں کے لیے کنجوسی کر رہا ہے، جو اس لیے 5 اسٹار ہوٹلوں اور کافی شاپ سے کھانا نہیں کھاتا کہ $2-3 بچا سکے اور یہ ڈالرز بعد ازاں کسی ضرورت مند کے کام آ سکیں، اور جس نے ارب پتی ہونے کے باوجود آج تک گھر اور مہنگی گاڑی نہیں خریدی، اور جو اکانومی کلاس میں سفر کرتا ہے۔
बसों और ट्रेनों में धक्के खाता है और ग्रोसरी के लिए 2-2 मील पैदल चलता है और ये रकम बचाकर तीसरी दुनिया के इन तालिब इल्मों के हवाले कर देता है जो सिर्फ पैसे की कमी की वजह से आला तालीम हासिल नहीं कर पाते या जो गुर्बत की वजह से दिल, मैदे और हड्डियों का इलाज नहीं कर पाते और जो बिस्तर मर्ग पर लेटकर अल्लाह की मदद का इंतजार करते रहते हैं। ये भी क्या शख्स है जो $2 का बर्गर खाएगा और तीसरा $1 उस शख्स के लिए बचा लेगा जिसे ये जानता है और ना ये इसे जानने की ख्वाहिश रखता है ये पूरी जिंदगी 2-3 से ज्यादा सूट ना खरीद सका ताकि इसकी कमाई हुई रकम किसी बेबस का तन ढांप सके या किसी बीमार की शिफा का जरिया बन सके। ये भी क्या कंजूस फरिश्ता है, ये अपने बच्चों को भूखा रखकर दूसरे के भूखे बच्चों का पेट पाल रहा है। ये खुद किराए के फ्लैट में रहता है लेकिन दूसरों के सरों पर इल्म की छत तान रहा है। काश मैं अमेरिका जाकर चकफीनी के हाथ चूम सकूं और इससे ये कह सकूं, दुनिया में अगर कोई शख्स जन्नत का हकदार है तो वो तुम जैसे लोग हैं, वो लोग जो मुसीबतों के इस घर को सुखी और रहने के काबिल बना रहे हैं, जो खुद तंगदस्त रहकर दूसरों पर जिंदगी का दायरा वसी कर रहे हैं। तुम लोग फरिश्ते हो। मजीद कॉलम सुनने के लिए मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। हुमा शाहिद।